कम हुआ तो अल्लाह का वादा मैंने इमरान खान को 11 में बता देना है, मैं झूठ तो बोलना नहीं। आओ पाकिस्तान पख्ताना दिखावर वाला ना, पाकिस्तान पख्ताना, पाकिस्तान के पठान आए हैं, और जब पठान आते हैं तो फिर क्या होती है? और हम पठान लोगों ने खैबर पख्तूनख्वा में बताया है कि किसके लिए हम हैं, इमरान खान के लिए। और आज इंशाल्लाह अल्लाह और ही बताएगा कि इमरान खान दा ऑर्डर दे लोहे दा गादर, और सब आएंगे। देखिए अल्लाह ने मौसम भी बदल दिया है, तो जितने जितने लोग साइड पे खड़े हैं यहाँ पर आए। आप लोगों का जोश बताएगा कि इमरान खान कितना जल्दी आएगा। आई आई कौन बचाएगा पाकिस्तान? پښتنو صرف چې دې کنه غدا کې دې نه دی راغلي، زه د دې دیوالي عیسایا د دې پنجاب عیسایا د دې اسمبلی صوبائی ممبر یا بیا یو لاره لګو عمران خان لاہوریوں نے بتانا ہے کہ یہ کرسیاں مجھے نظر نہیں آنی چاہیے۔ آپ جو سائڈ پہ کھڑے سارے کے سارے اس پنڈال میں آئے اور بتائے آئی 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 کون بچائے گا پاکستان؟ آپ کا جوش و جذبہ کم ہوا تو اللہ کا وعدہ میں نے عمران خان کو 11 میں بتا دینا ہے، میں جھوٹ تو بولنا نہیں۔ آؤ پاکستان پختانا دکھاور والا نا، پاکستان پختانا، پاکستان کے پٹھان آئے ہیں، اور جب پٹھان آتے ہیں تو پھر کیا ہوتی ہے؟ اور ہم پٹھان لوگوں نے خیبر پختونخوا میں بتایا ہے کہ کس کے لیے ہم ہیں، عمران خان کے لیے۔ اور آج انشاءاللہ اللہ اور ہی بتائے گا کہ عمران خان دا آرڈر دے لوہے دا گادر، اور سب آئیں گے۔ دیکھیں اللہ نے موسم بھی بدل دیا ہے، تو جتنے جتنے لوگ سائڈ پہ کھڑے ہیں یہاں پر آئے۔ آپ لوگوں کا جوش بتائے گا کہ عمران خان کتنا جلدی آئے گا۔ آئی آئی کون بچائے گا پاکستان؟ پښتنو صرف چې دې کنه غدا کې دې نه دی راغلي، زه د دې دیوالي عیسایا د دې پنجاب عیسایا د دې اسمبلی صوبائی ممبر یا بیا یو لاره لګو عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے کانا میں ہونے والے جلسے میں ملک کے مختلف علاقوں سے لوگ پہنچ رہے ہیں، جن میں خواتین بھی شامل ہیں، بزرگ بھی شامل ہیں، نوجوان بھی شامل ہیں۔ لیکن ایک ایسا نوجوان بھی اس جلسے میں شرکت کے لیے آیا ہے جو اس کا یوں سمجھ لیں کہ آپ ان کا قد جو ہے وہ چھوٹا ہے، لیکن ان کا جذبہ اور ہمت جو ہے وہ بہت بلند ہے۔ صداقت نام ہے ان کا، یہ جیلم سے آئے ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا کہ اس گرمی کے موسم میں کتنا سفر کر کے آپ یہاں پہ پہنچے، کب گھر سے نکلے تھے اور کیا جذبہ لے کر یہاں پر آئے ہیں؟ جی سر الحمدللہ 14-15 سال ہو چکے ہیں ہان کو سپورٹ کرتے ہوئے، اور ہان سے جذبہ پہلے تو سیاست میں اتنا انٹرسٹ نہیں تھا، لیکن جب ہان سے دل لگی ہوئی اس کے بعد سیاست کو جانا، اب الحمدللہ 15 سے 16 سال میں اتنا جان گئے ہیں کہ 76 سال میں پاکستان میں کون کون غدار تھا اور کون کون ابھی ہے اور کون کون، یعنی پورے پاکستان کا نظام ہی الٹ چل رہا ہے۔ آپ
सदाकत भाई ये बताइएगा कि आप कैसे कब घर से चले थे, आज सुबह निकले थे या कब सफ़र शुरू किया था और फिर कैसे यहाँ पे पहुँचे हैं, अपनी ज़ाती सवारी या कैसे आए हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जेलम से मेरी तमाम पार्टी, मेरे वर्कर, मेरे MNA चौधरी यासर कुरैशी साहब, यासर में ये आए कैसे थे आप ये बताएं? पूरी क़यादत है पीछे, लेकिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह हर बार वो मुझे साथ लेके आना चाहते हैं और मैं उनसे पहले निकल आता हूँ। मैं रात को तकरीबन जेलम से 11 बजे निकला था, तो 3-4 बजे मैं लाहौर में आ गया था। लाहौर में मतलब मेरी एंट्री, मैं फिर उधर स्टे की, उधर से मतलब थोड़ा सा रेस्ट करने के बाद दोबारा उधर से चला यहाँ तक आने तक। तकरीबन मैं सुबह 8-9 बजे जलसा इधर ग्राउंड में। आप यस भाई, आपका कद कितना है और क्या मुश्किल वगैरह को पेश नहीं आती यहाँ पे? बहुत मुश्किल आती है, बहुत थकन हो जाती है। मतलब ज़ाहिर बात है, बाकी कंडीशन आप देख रहे हैं मेरी जैसे भी है, बल्कि चलते चलते सुबह आते हुए तो मेरे शूज़ भी फट चुके हैं सारे। ये आपके जूते भी जो है वो मेरे शूज़ सारे फट चुके हैं। अब मैं सोच रहा हूँ मैं वापस कैसे जाऊँगा। तो बात ये है कि ये मुश्किलात, ये मेरे ख्याल में मैं समझता हूँ कि ये ऊपर से ये गर्मी, ये जूतों का टूट जाना और मुझे 2 किलोमीटर तक पैदल चल के आना, इस मुश्किल से बेहतर है मर तो वैसे ही रहे हैं। कारोबार बंद है, इंडस्ट्रियाँ बंद है। पूरे पाकिस्तान की कौम इस वक्त इन हुक्मरानों से, यानी एक दूसरे को रोडों पे घसीटने वाले, आज एक दूसरे को हलवा पूड़ी बना के बैठे हुए हैं, जफ्फे डाल के बैठे हुए हैं। लानत है ऐसी सियासत की। आपने इनकी सदाकत की बात सुनी कि वो यहाँ पे एक सफ़र करके मुश्किल के साथ यहाँ पे पहुँचे, उनके जूते तक टूट चुके हैं। यहाँ पे आने वाले तमाम लोग जो है अक्सरियत उनमें इसी जोश और जज्बे के साथ आज के इस जलसे में जो है वो शरीक है। और कितनी है? सोशल मीडिया आपकी बात है, कीड़े याद है कैमरा का सहारा लेकर हाँ वही है, वो ऑर्डर होता है आपको इमरान रियाज। चलो चलिए जाओ, जगह पता ही नहीं चल रहा है कि ये कहाँ पे है। पहली जगह जो बंदा है रात नहीं हो रहा है, लेकिन उसके बावजूद देखते कैसे लोग कैसे